अस्सलाम वालेकुम रीडर्स, कैसे हैं आप सब। मैं आप सबकी मासूम सी राइटर राबर शाद। आज हम जानिशा की न्यू एपिसोड रीड करेंगे। आई होप सो आप सबको पसंद आएगी। और ये एपिसोड लॉन्ग होने वाली है, सो इसलिए शिकायत ना करे कोई मुझसे कि आपने एपिसोड दी और कम दी। चले आए ना, अभी स्टार्ट करते हैं। एपिसोड 24। अलीज़ा के हाथ में तकलीफ़ हुई थी। क्या हुआ, ज़्यादा दर्द है? प्लीज़ ज़्यादा हिले मत, वरना ज़्यादा दर्द होगी। शहज़ादी, मना किया था ना मैंने, आपके ठीक होने के बाद जाएंगे हम कराची। लेकिन नहीं, आप कहाँ सुनती हैं अपने शाह जी की बातें। मीर अलीज़ा का हाथ आराम से सहलाते कह रहा था। शाह जी, आप मुझे डांट रहे हैं। अलीज़ा आंखों में आंसू समो कर बोली। मैं आपको डांट सकता हूँ? मीर हादी शाह ने सवाल किया था, जिस पर अलीज़ा मुस्कुरा कर नज़रें झुका गई थी। अलीज़ा अभी प्रॉपर तरीके से ठीक नहीं हुई थी, लेकिन उसकी ज़िद पर वो उसे वापस कराची ले जा रहा था। वो प्लेन में बैठे थे। मीर का एक हाथ अलीज़ा के कंधे पर और अलीज़ा अपना सर मीर के सीने पर रखे सो रही थी, और मीर आहिस्ता आहिस्ता उसके बाल सहला रहा था। अलीज़ा का दूसरा हाथ जिस पर कैनोला लगा हुआ था, मीर ने उस हाथ को नाजुक तरीके से थामा हुआ था ताकि अलीज़ा को किसी तरीके की तकलीफ़ न हो। रात के 1:30 बजे वो सब कराची पहुंचे थे। हीरा को उसकी गलती की सज़ा मिल चुकी थी कि मीर अलीज़ा और बाकी सबको कराची ले आया था। वो अपने घर में थे और बहुत पुरसकून थे। माही और जुहेब भी वहीं से इस्लामाबाद अपने घर को निकल गए थे। अच्छा, दोनों जाओ, रेस्ट करो, काफ़ी थक गए होते। खाना भिजवा दूँ? मिसेस खावर पूछती हैं। नहीं चाची, हमने प्लेन में खा लिया था। रात हो गई है, आप भी सो जाएं, हम भी रेस्ट करेंगे। आप सब भी थक गए होंगे। वो कहता अलीज़ा को आराम से अपने साथ लगाता, रूम में लाकर आराम से बिठाता है। ज़्यादा दर्द तो नहीं है ना शहज़ादी? वो परेशानी से बोला था। नहीं, आप ज़्यादा फ़िक्र ना करें शाह जी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अलीज़ा मुस्कुरा कर बोली थी। अच्छा मेरी जान, बस 1 मिनट रुके, मैं अभी आया। मेरा अलीज़ा की पेशानी पर लब रखते बाहर गया था, और कुछ देर बाद वो एक गिलास के साथ आया था जिसमें दूध था। ये ले अलीज़ा, आपकी तबीयत ठीक नहीं है, दूध पिए, फिर मेडिसिन भी खानी है। मेरी नन्ही सी जान को। मीर उसे गिलास थमाते बोला था। नहीं शाहजी, उसने दूध को देख मुंह बनाया था। क्यों नहीं, शाबाश पिए, मेरे प्यार और मोहब्बत से बोला था। नहीं ना, मुझे नहीं पसंद दूध, प्लीज़ ना शाहजी, नहीं। अलीज़े, नो आर्ग्यूमेंट्स। आप पी रही हैं या मैं अपने तरीके से पिलाऊं? मीर की शरारती आंखें खुद पर रक्स करती देखती अलीज़ा ने अपना चेहरे पर और जल्दी से दूध का गिलास थामे अपने लबों से लगाया था, और एक ही झटके में पूरा गिलास ख़त्म करती अजीब से मुंह बनाती मीर को देखती है, उसे खाली गिलास वापस पकड़ाती है। शाबाश मेरा प्यारा बच्चा, मीर मुस्कुरा कर बोला था, और झुककर उसके होठों पर लगा दूध अपनी उंगली की पोरों से साफ करता, उसके गाल पर किस करता कि अलीज़ा शर्मा कर मीर से पीछे होने लगी थी कि मीर अलीज़ा को अपने हिसार में लेते उस पर झुका था। मुस्कुरा कर एक नज़र उसे देखते उसके होठों पर बोसा देते पीछे हुआ था। मेरी जान, चने सो जाए। मीर उस पर कन्फर्टर होता अपनी जगह पर आया था कि अलीज़ा की इतनी सी कुर्बत पर शर्मा कर कन्फर्टर में मुँह छुपा गई थी। मीर अपनी जगह पर आते लाइट ऑफ करते सोने लगा था कि अलीज़े ने मीर को आवाज़ लगाई थी। शाहजी, अलीज़ा कन्फर्टर से मुंह निकाल कर बच्चों की तरह बोली थी। मीर को उस पर बेइंतहा प्यार आया था। जी जानिशा, मीर अलीज़ा को अपने हिसार में लेते मोहब्बत से चूर लहजे में बोला था। शाहजी, नॉवल सुना है ना? अलीज़ा मीर के सीने से लगी उसकी शर्ट के बटन के साथ खेलती बोली थी। मेरा बच्चा, नहीं, कोई नॉवल नहीं, रेस्ट करो, ठीक हो जाओगी, फिर सुनाऊंगा। वो उसकी पेशानी पर लब रखते कहता है अलीज़ा को खुद में भींचे। वो अलीज़ा की साइड का भी लैंप ऑफ करते आंखें मूंद गया था कि अलीज़ा मीर की उंगलियों का लम्स अपने बालों में महसूस करती पुरसकून होती सो रही थी। कुछ दिन बाद वो पुरसकून नींद सो रही थी कि दरवाजे पर दस्तक हुई। अलीज़ा दरवाजे की दस्तक पर उठी थी। उसने एक नज़र अपने बराबर में देखा था, लेकिन उसको मीर नज़र नहीं आया था। अब उसकी तबीयत पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर थी। वो अपने ऊपर ठीक से दुपट्टा लेटे गेट खोलती है। जी आंटी। अलीज़ा बीबी, वो बाहर ना माही बीबी और जुहेब साहब आए हैं, आपको बुला रहे हैं बड़े साहब। ओह वाह, मैं बस अभी है, वो उछलते हुए कहती है और वॉशरूम भागी थी। अस्सलामुअलैकुम, वो सबको सलाम करती लॉन्च में आई थी जहाँ सब बड़े मौजूद थे। आपने मुझे सुबह क्यों नहीं उठाया? वो मीर के पास जाके बैठती सवाल करती है। क्योंकि मोहतरमा, आप रात को लेट सोई थी, मीर मुस्कुरा कर बोला। तो इसमें क्या होता है शादी? अलीज़ा मुंह बना कर बोली। बस मैं नहीं चाहता था अपनी जान को आधी नींद से उठे। मीर सबकी नज़र से बचते अलीज़ा के गाल पर लब रखते कहता है। आप बुरे हैं, आप चाहते ही नहीं थे मुझे लेकर जाना, अलीज़ा उदासी से बोली थी। जी, क्योंकि आप चॉकलेट खा खा के मोटी हो जाओगी तो मुझ मासूम का क्या होगा? मीर शरारत से बोला। शाहजी गंदे हैं आप, वो कबड्डी से बोली। शाहजी की जान, आपकी चॉकलेट और आपका वाइट रोज़ वहीं साइड टेबल में है, लेकर आ गया था मैं, मीर मुस्कुरा कर कहता।
ओ सच्ची शादी? अलीज़ा चहक कर बोली। अरे अरे, मैं इतने टाइम बाद आई हूँ और आप दोनों आपस में बातें कर रहे हो। अलीज़ा जो सबको भूले मीर से लड़ने में लगी थी, माही की आवाज़ सुनते अपने सर पर एक चिपत रसीद करती है। अरे नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। अलीज़ा माही की तरफ जाती मुस्कुरा कर कहती है। और मुझे क्या पता चला है? माही आईब्रोज का कर बोली। क्या? अलीज़ा ने ना समझी से पूछा था। यही कि तुम्हारा एक्सीडेंट हुआ है, तुम सुकून से चल नहीं सकती क्या? माही गुस्सा जाहिर करती कहती है। हाँ हाँ हाँ। माही यार, बस वो एक ही एक्सीडेंट हुआ है जिसमें आप भी आई थी शिरकत को। अब बस सब उसी को दोहराते हैं। ये नहीं खाओ, ऐसे नहीं बैठो, ऐसे मत चलो वरना तकलीफ़ होगी। ओह अच्छा हाँ, बदतमीज़, उस दिन मैं तुम्हें ठीक से डांट भी नहीं सकी थी। अब बताओ क्या ज़रूरत थी इतना बड़ा रिस्क लेने की? कुछ हो जाता तो क्या? आप कहती है अलीज़े होती तो ये करते, अलीज़े होती तो वहाँ जाती। अलीज़े से मैं ये कहती, अलीज़ा होती तो यूँ हंसती। वो एक्टिंग करती बोल रही थी। ये सब अलीज़ा के लहराते हाथ देख हंसे थे। हाँ हाँ हाँ, जी नहीं, अब ऐसे भी नहीं करती मैं। अच्छा आ जाओ, लॉन में चलते हैं। अलीज़ा माही का हाथ थामे बोली थी। वो लॉन में टहलते बातें कर रहे थे जब अलीज़ा ने पूछा था, मुझे छोड़ो, ये बताओ आज बड़ी ब्रश कर रही हो? माही शर्मा कर बोली। बताओ ना क्या हुआ है, इतना मुस्कुरा क्यों रही हो? अलीज़ा कंफ्यूज होती बोली। तो मामी और खाला बनने वाली हूँ, माही शर्मा कर बोली। ओह वाह, कैसे, कब आए बेबी? अल्लाह जी, मुझे कितने पसंद है बेबी, कितना मज़ा आएगा। अलीज़ा खुशी से कहती है। हाँ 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 लड़की, आराम से, क्या हो गया है? अच्छा अच्छा, तुमने घर में सबको बता दिया? नहीं अभी नहीं, सबको सरप्राइज़ देना है। अभी सिर्फ भाई को पता है, वो भी जुहेब ने बताया है। ये क्या बात हुई? मतलब मुझे लेट पता चला है? मुझे पहले बताना चाहिए था ना? अलीज़ा उदास होती बोली। जी बिल्कुल, क्योंकि आप सो रही थी और आपके शाह जी का हुक्म था हमारी शहज़ादी को ना उठाया जाए, वहीं शरारत से बोली। अच्छा ना, मुझे बहुत खुशी हुई सुनकर। वो उसके गले लगती खुशी से चहक कर कहती है। अच्छा अच्छा, अब ये बताओ मुझे खुशखबरी कब मिलेगी? माही मुस्कुरा कर बोली। कौन सी खुशखबरी मैडम? अलीज़ा अनजान बनी। पप्पा वाली, मुझे भी खुश होना है। हाँ हाँ हाँ, अभी तुम मामा बनने की खुशी संभालो। माही गुड़िया, आपको जुहेब बुला रहे हैं अंदर। मीर जो दोनों की बातें सुनकर मुस्कुरा रहा था, उन दोनों के पास आते कहता है। जी भाई, वो मुस्कुरा कर कहती रूम में चली गई थी। जी मेरी शहज़ादी, खा लिया आपने चॉकलेट? नहीं, रूम में है, मैं गई ही नहीं अभी रूम में। अलीज़ा मुस्कुरा कर बोली। अच्छा और बताएं क्या इरादा है? वो उसे अपने हिसार में लेता बोला। किस बात का शाहजी? अलीज़ा नासमझी से पूछा। "हम्म, अभी जो माही कह रही थी उसको पप्पू बनाने का। शाहजी, वो शर्मा कर बोली। हाय अल्लाह जी, आप पे इतनी सी बात पर शर्मा आ गई, बताएं तो फिर क्या किया जाए? वो मुस्कुरा कर बोला। पता नहीं, वो इतना कहते उसके सीने में मुँह छुपा गई थी। माही माही, मैं ना कुछ सोच रही हूँ। अब क्या शैतानी आइडिया चल रहा है तुम्हारे दिमाग में लड़की? ओह, अब कहाँ शैतानी आइडिया, खड़ूस जिन कहाँ करने देंगे मुझे कुछ शैतानी काम। बस आज मासूम सा प्लान है मेरा। अलीज़ा मुस्कुरा कर बोली। हाँ हाँ हाँ, अच्छा बताओ क्या मासूम सा प्लान है आपका मैडम? आप और सुहेब भाई कब तक हैं यहाँ? कल नहीं, शायद कल वापस इस्लामाबाद चले जाएं हम। क्यों, क्या हुआ है? नहीं नहीं, कल नहीं जाना आप दोनों ने। मैं सोच रही हूँ क्यों ना हम कल पिकनिक पर चलें। किस खुशी में पिकनिक? और मैडम, आप अभी भी ठीक नहीं हुई हैं, भाई ने इजाज़त नहीं देनी। अरे अरे, शाह जी की टेंशन मत लो, मैं उनको मना लूँगी। ओके, आप बस रेडी रहना कल। ओके। अलीज़ा और माही कमरे में बैठे बातें कर रहे थे कि मीर की आवाज़ पर दोनों चौंकी थी। हाँ भाई, कहाँ जाना है और किस बात के लिए मुझे राज़ी करना आसान है? आप दोनों मुझे बताना पसंद करेंगी? मीर संजीदगी से बोला था। भाई, आप अपनी बेगम से पूछें, मुझे ज़ुहेब बुला रहे हैं, मैं जा रही हूँ। जी आई ज़ुहेब, माही आवाज़ें लगाती बाहर निकल गई थी कि मीर रूम का दरवाज़ा बंद करते अलीज़ा के पास आया था। जी तो मोहतरमा, माही तो चली गई, अब आप बताना पसंद करेंगी मुझे कि किस बात के लिए मुझे मनाना आसान है? मीर अलीज़ा के बेहद करीब होते बोला था कि अलीज़ा की सांस खुश्क हुई थी। नहीं, वो तो बस। जी वो तो बस क्या? मीर अलीज़ा के कमर के गिर्द अपने हिसार तंग करते बोला। मैं वो तो जी, तो मैं आपकी बीवी हूँ, मेरी बात नहीं मानेंगे क्या? माही कह रही थी कि ज़ुहेब भाई उनकी सारी बातें मानते हैं, तो मैंने भी कह दिया कि शाहजी भी मेरी सारी बातें मानते हैं, उनको मनाना आसान है। अलीज़ा एक ही सांस में सब बोली थी कि मीर उसको राया था। आप अभी भी डरती हैं मुझसे? जी। जी नहीं, आप कौन सा जिन है जो मैं डरूंगी आपसे? हाँ हाँ हाँ, वो तो आपका हूँ, दाढ़ी वाला जिन। मीर अलीज़ा के गाल पर अपना दाढ़ी वाला गाल मिस करता बोला था कि अलीज़ा अंदर, अलीज़ा की रीढ़ की हड्डी में सनसनी दौड़ी थी।
آپ کو پتہ ہے آپ کو جھوٹ بولنا نہیں آتا۔ شاباش، اب بتائیں کس بات کے لیے راضی کرنا تھا مجھے؟ اچھا شاہ جی وہ میں سوچ رہی تھی ماہی اور زہیب بھائی ادھر ہیں، کیوں نہ ہم کل پوری فیملی پکنک پر چلیں؟ علیزہ میر کی شرٹ کے بٹن کے ساتھ کھیلتی بولی تھی۔ اور کس خوشی میں جانا ہے پکنک؟ آپ ٹھیک؟ یہی تو میری ٹھیک ہونے کی خوشی میں جانا ہے، علیزہ میر کی بات کاٹ کر بولی تھی۔ لیکن ابھی آپ پراپر ٹھیک نہیں ہوئی شہزادی۔ شاہجہاں جتنی ہوئی ہوں پہلے اس کی خوشی منا لیتے ہیں، باقی جب پراپر ٹھیک ہو جاؤں گی تو پھر واپس پکنک پر چلیں گے۔ ہاں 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 اوکے، ہم کل چلیں گے پکنک پر، میر علیزہ کے ہاتھ تھام کر بولا تھا، جو اپنی باتوں میں مصروف میر کی شرٹ کے سارے بٹن کھول چکی تھی۔ آپ ابھی بہت چھوٹی ہیں میری جان، میری شدتوں کو آپ ابھی برداشت نہیں کر سکتی کہ میر اپنا سیدھا ہاتھ علیزہ کی گردن پر رکھتے اس کی شہرک پر اپنے لب رکھے تھے۔ مجھے نیند آ رہی ہے۔ وہ جلدی سے میر سے دور ہوتی، بیڈ پر جا لیٹی تھی اور منہ تک کنفرٹر اوڑھا تھا کہ میر اس کی حرکت پر دل کھول کر مسکرایا تھا۔ وہ کپڑے چینج کرتا واپس روم میں آتا، بیڈ پر علیزہ کے ساتھ خالی جگہ پر لیٹا علیزہ کو اپنے حصار میں لیے سو گیا تھا۔ آپ کہاں؟ روم میں آتا دیکھ پوچھتا ہے۔ میں علیزہ کے پاس اس کی شرارتیں، اس کی بچکانہ حرکتیں، باتیں سن رہی تھی۔ ابھی بھی پلان بنا رہی تھی، بھائی آ گئے، میں تو واقعی بیچاری پھنس گئی۔ مطلب؟ زہیب ناسمجھی سے بولا۔ مطلب بھائی نے باتیں سن لی، پلان بنا رہی تھی پکنک کا۔ ماہی زہیب کے ساتھ بیڈ پر بیٹھی بولی تھی۔ ہاں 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 اچھا چلے آپ سو جائیں، آپ کی بھی شرارتیں بڑھ رہی ہیں، زہیب ماہی کے گال کو سہلاتا بولا تھا۔ اللہ توبہ ہے، چلے سو جائیں آپ بھی، مجھے بھی نیند آ رہی ہے۔ کہ ماہی بھی زہیب کی قربت سے گھبرا کر لیٹ چکی تھی کہ زہیب کا قہقہ گونجا تھا کمرے میں۔ صبح کا وقت تھا، سب ڈائننگ روم میں بیٹھے ناشتہ کر رہے تھے کہ میر کی آواز آئی تھی۔ بابا آج 11 بجے تک علیزہ میں اور ماہی زہیب سی سائڈ جا رہے ہیں اور ہم چاہتے ہیں آپ سب بھی ہمارے ساتھ چلیں۔ ہاں اچھا خیال ہے، جانا چاہیے آپ لوگوں کو، لیکن ہم بزرگوں کا وہاں کیا کام؟ ارے بڑے پاپا، آپ کو کس نے کہا آپ بزرگ ہیں؟ ینگ ہے، ہینڈسم ہے، آج بھی کوئی لڑکی آپ کو دیکھے تو فدا ہو سکتی ہے۔ ہاں بکھل نہ لگاؤ اپنے بڑے پاپا کو، میں جانتا ہوں سب، سلباز صاحب مسکرا کر بولے۔ لہی سچ کہہ رہی ہوں، کیوں باہی؟ میر زہیب بھائی بتائے، کہیں سے لگتے ہیں پاپا، بڑے پاپا، بڑی مما، لہلا، سب نے گردن کلاوے ہلاتے کہا تھا کہ سب بزرگ ہنس پڑے تھے۔ لیکن ہم کیا کریں گے وہاں؟ آپ سب جاؤ انجوائے کرو، خاور صاحب نے کہا۔ بابا پلیز نہ مان جائیں، آپ سب مزہ آئے گا، میری خوشی کے لیے مان جائیں، فیملی ٹرپ ہے، ہمیں اکیلے مزہ نہیں آئے گا پلیز۔ علیزہ معصومانہ سا منہ بنا کر بولی کہ سب راضی ہو گئے تھے۔ اچھا اوکے چلے گی ہم، اب خوش ہے ہماری بچی؟ جی بہت زیادہ، علیزہ خوشی سے بولی۔ نہیں ماہی، پانی نہیں، دیکھو میں بھیگ جاؤں گی۔ نہیں نا ماہی، دیکھو میں شاہ جی کو بتاؤں گی۔ نہیں میں تو گراؤں گی، دھمکی دے رہی ہو مجھے؟ اتنا کہہ کر ماہی نے سمندر سے پانی اپنے دونوں ہاتھوں میں بھر کر علیزہ پر گرایا تھا اور پھر علیزہ نے ماہی پر۔ یہ دونوں بہت خوش تھے۔ بزرگ سائڈ پر بیٹھے اپنی باتوں میں مصروف تھے۔ ساحل سمندر کے بالکل پاس ایک میر ہادی شاہ فارم ہاؤس تھا۔ زہیب اور میر کچن میں عورتوں کی ڈیوٹی سر انجام دے رہے تھے۔ ماہی سنو، علیزہ سب شرارتیں چھوڑتی ماہی کے پاس گئی تھی۔ ہاں جی؟ کیوں نہ کار ریسنگ کی جائے، کیا خیال ہے؟ ہاں خیال اچھا ہے، لیکن منائے گا کون ان کو؟ منائے گا کوئی نہیں، دیکھو میں پلان بتاتی ہوں، اس کو سر انجام دیں گے اور وہ دونوں خود مان جائیں گے، کیا کہتی ہو؟ اوکے پلان بتاؤ۔ ماہی علیزہ کے پاس اپنا کان کرتی بولی تھی کہ علیزہ آہستہ اسے سب بتاتی ہے۔ وہ دونوں پہلے ایک دوسرے کو دیکھتی ہیں اور پلان کو ایکسیکیوٹ کرنے اندر فارم ہاؤس میں چلی گئی تھیں۔ ارے نہیں، شاہ جی میری ساری باتیں مانتے ہیں۔ ہاں تو زہیب بھی مانتے ہیں میری ساری باتیں۔ شاہ جی کی کار ڈرائیونگ پتہ ہے تمہیں کتنی اچھی ہے، ان کو اگر کار ریس کا کہا جائے تو وہ پہلی پوزیشن پر آئیں گے۔ ہاں تو میرے زہیب بھی کسی سے کم تھوڑی نہ ہے۔ وہ دونوں کچن کے پاس کھڑی ہوتی باتیں کر رہی تھی کہ میر اور زہیب کنفیوز ہوئے تھے۔ کیا ہو رہا ہے یہاں؟ میر کچن سے باہر آتا ایبرو جھکا کر بولا۔ آپ یہاں؟ ہم تو کچھ نہیں، علیزہ انجان بنی تھی۔ چلو ہم اندر چلتے ہیں۔ ماہی شرارت سے علیزہ کا ہاتھ پکڑ کر بولتی کچن میں چلی گئی تھی اور ماہی زہیب کے پاس جا کھڑی ہوئی تھی جو پیاز کاٹ رہا تھا۔ زہیب آپ کی کار ڈرائیونگ اچھی ہے نا؟ ماہی معصومیت سے بولی۔ کیوں، کیا ہوا ہے؟ زہیب میر کو دیکھتا ہے اور پھر ماہی کی طرف دیکھ کر انجان ہوتے لہجے سے پوچھتا ہے۔ وہ دیکھیں آپ کی سالی ہے نا میری بہن، کہہ رہی ہے میرے شاہ جی سے اچھا کار ڈرائیو کوئی نہیں کر سکتا۔
ہاں تو کیا غلط کہا ہے میں نے؟ سچ ہی تو کہہ رہی ہوں، ہے نا شاہ جی؟ علیزہ میر کے پاس جاتی کہتی ہے، جو چکن فرائی کر رہا تھا۔ یہ اب تم دونوں نے کون سی پلاننگ کی ہے؟ بتانا ذرا۔ معصوم سے شوہر یہاں کچن میں کھڑے اپنی بیگموں کے لیے کھانا بنا رہے ہیں اور تم دونوں اپنی کوئی نئی پلاننگ لے کر آ گئی ہو۔ میر عورتوں کی طرح ہاتھ چلاتا بولا تھا کہ کچن میں کھڑے سب نفوس ہنسے تھے۔ نہیں شاہ جی، کوئی پلاننگ نہیں ہے، میں کہہ رہی ہوں آپ نا بس ایک بار کار ریسنگ کر لیں تاکہ پتہ چل جائے ماہی کو کہ میرے شاہ جی کتنی اچھی ڈرائیو کرتے ہیں۔ جی زہیب، آپ بھی ہاں کریں تاکہ علیزہ کو پتہ چل جائے میرے زہیب سے اچھی ڈرائیو کوئی نہیں کر سکتا۔ رکو، تم دونوں یہ ہم بھائیوں میں لڑائی کرانا چاہتے ہو؟ نہیں، ہم تو بس آپ دونوں کی کار ریسنگ کرانا چاہتے ہیں جس میں ہم دونوں بھی ہوں گے، ماہی اور علیزہ ایک ساتھ بولے تھے۔ نہیں، ہم ایسا کچھ نہیں کریں گے، میر نے انکار کیا تھا۔ شاہ جی، آپ جانتے ہیں آپ کتنے اچھے ہیں، چندہ یہ بلیک میلنگ ہے۔ بس پھر ڈن ہوا، آپ اور بھائی رات میں کار ریسنگ کر رہے ہو، اوکے؟ ہاں جی، تو کر رہے ہیں میرے شاہ جی کار ریسنگ۔ ہاں تو میرے زہیب بھی کریں گے۔ ماہی اور علیزہ ایک دوسرے کو دیکھتی شرارتی مسکراہٹ ضبط کرتی بولی کہ وہ دونوں بیچارے شوہر کچھ نہ بول سکے تھے۔ چلیں باہر نکلیں آپ دونوں، کھانا بن چکا ہے، شام بھی ہو گئی ہے، سب کو بلا لائیں آپ دونوں، یا یہ کام بھی ہم کریں محترمہ؟ میر علیزہ کے قریب ہوتے بولا، نہیں آپ دونوں کھانا لگائیں، ہم بلاتے ہیں سب کو۔ چلو ماہی، کہتے وہ دونوں سب کو کھانے کے لیے بلانے چلی جاتی۔ بخدا، کھانا تو اچھا بنا ہے، جس نے بنایا ہے؟ خاور صاحب مسکرا کر بولے، میں نے اور زہیب نے، ہم دونوں نے مل کر بنایا ہے چاچو۔ میر مسکرا کر کہا، اچھا بنا ہے، لیکن ہماری بچیوں سے زیادہ اچھا نہیں جی، ان کا تو کوئی مقابلہ ہو بھی نہیں سکتا بابا ہمارا۔ زہیب مسکرا کر کہتا شرارتی نظر سے ماہی کو دیکھتا ہے، جتنا تیز ان کا دماغ چلتا ہے ہمارا چل ہی نہیں سکتا۔ میر نے بات مکمل کی تھی۔ ہاں کیوں، کیا ہوا؟ مسز سلمان مسکرا کر بولی، آپ کی دونوں بچیوں کی خواہش ہے آج میں اور زہیب کار ریسنگ کریں اور دیکھیں کون اچھی ڈرائیو کرتا ہے۔ ہاں تمہاری بیگم ہے، تم پر تو جائیں گی، مسز سلمان نے مسکرا کے کہا کہ وہ وہاں بیٹھے سب کا کہکا بلند ہوا تھا۔ چلے شاہ جی باہر؟ جی محترمہ چلے۔ میر کار کی چابی اٹھاتا بولا تھا۔ رات کے 10 بج رہے تھے، سب کھانا کھا کر سو چکے تھے۔ میر، علیزہ، ماہی اور زہیب اپنے فارم ہاؤس سے باہر آتے اپنی اپنی کار میں بیٹھ چکے تھے اور ریس اسٹارٹ ہو چکی تھی، جس کے پہلے راؤنڈ میں میر جیتا تھا اور دوسرے میں زہیب۔ تیسرا راؤنڈ اسٹارٹ ہونے والا تھا کہ علیزہ کی آواز آئی تھی، شاہ جی کار میں چلاؤں؟ نہیں، آپ کو نہیں آتی، آپ کیسے چلائیں گی کار؟ مجھے آتی ہے سچی، کس نے سکھائی کار چلانا؟ بس مجھے آتی ہے، چلانے دینا۔ غلط ہے، آپ ہمیشہ اپنی بات منوا لیتی ہیں، آپ جانتی ہیں جب تک میں آپ کو اپنے حصار میں مکمل طور پہ نہ لے لوں، جب تک آپ کو اپنے پاس محسوس نہ کر لوں، مجھے نیند نہیں آتی، اس لیے آپ ہمیشہ ایسی دھمکی دیتی ہیں۔ آخر بیوی کس کی ہوں؟ چلے آپ میری جگہ پر ہیں۔ وہ اتنا کہہ کر ڈرائیونگ سیٹ سنبھال چکی تھی اور اس کے برابر میں بیر ریسنگ اسٹارٹ ہوئی تھی۔ علیزہ آرام سے، ایسے نہیں، اسپیڈ آہستہ رکھیں۔ جیسے ہی علیزہ نے کار اسٹارٹ کی تھی، پہلے 2 دھکوں کے بعد ہی اس نے اسپیڈ ہائی کر دی تھی کہ میر کو خود ڈر لگ رہا تھا اور وہ دونوں وننگ جگہ سے آگے نکل چکے تھے۔ علیزہ، ہم آگے نکل چکے ہیں، بریک لگاؤ، گاڑی تھک جائے گی۔ ششا، بریک کیسے لگاتے ہیں؟ علیزہ کنفیوز ہوتے بولی تھی کہ واپس سے اب کار اسے سنبھل نہیں رہی تھی۔ کیا مطلب بریک کیسے لگاتے ہیں؟ آپ کو کار کس نے سکھائی؟ آپ کو بریک لگانا نہیں آتا؟ میں نے یوٹیوب سے سیکھی تھی۔ اس نے جب بریک لگانے کی بات آئی تو نیٹ ورک چلا گیا تھا، مجھے نہیں پتا میں کیسے۔ اوف علیزہ، آپ سچ میں پاگل ہیں، میر اسٹیئرنگ سنبھالتا بولا تھا اور کار کی اسپیڈ آہستہ کرتے کرتے میر ہینڈ بریک لگائی تھی، جس پر کار موقع پر ہی رک چکی تھی۔ لیکن ان سب میں وہ ماہی اور زہیب کو بہت پیچھے چھوڑ آئے تھے۔ وہ پتہ نہیں کراچی کے کون سے حصے میں پہنچ چکے تھے کہ علیزہ کو کار سے باہر نکالتا بغور اسے دیکھتا ہے، جو کار نہ سنبھالنے پر رو رہی تھی۔ اس کو ٹھیک دیکھ کر وہ اسے کار میں بٹھاتا ہے۔ یہ دونوں کون سے شہر نکل گئے ہیں؟ زہیب ناسمجھی سے پوچھتا ہے۔ پتہ نہیں، آپ پوچھیں کال کر کے، سب ٹھیک ہے نا؟ رکو کرتا ہوں۔ زہیب جیب سے فون نکال کر میر کو کال کرتا ہے۔ ہاں بڑی، کہاں ہو یار، کہاں نکل گئے ہو؟ نہیں کہیں نہیں، دراصل وہ علیزہ نے وہاں سے آگے جانے کی ضد کی تو میں اسے آگے گھومنے لے آیا۔ تم دونوں گھر جاؤ، ہم ابھی آتے ہیں۔ میر ہادی شاہ نے اپنی بیوی کی احمق حرکت پر پردہ رکھنا ہی مناسب سمجھا تھا۔ اوکے ٹھیک ہے، زہیب اتنا کہہ کر فون بند کر چکا تھا۔ وہ دونوں کہیں آگے گئے ہیں، چلو ہم گھر چل کر سوئیں۔ اتنی دیر تک کھڑے رہنا آپ کے لیے بھی ٹھیک نہیں ہے۔
जी चले, कहते वो दोनों घर चले गए थे। क्या बेवकूफ़ी थी, अगर एक्सीडेंट हो जाता तो? पागल हैं आप, अभी अभी आपको अल्लाह ने ज़िंदगी दी है, आप वापस मौत के कुएं में छलांग लगाने का? शहज़ादी, आप समझती क्यों नहीं हैं, आप बहुत कीमती हैं मीर हादी शाह की ज़िंदगी के लिए। मैं जानता हूँ आप छोटी हैं, लेकिन इतनी भी नहीं कि आपको अक्ल ही नहीं हो कि क्या सही है क्या गलत। गलती आपकी नहीं मेरी है, मैंने आपको कार चलाने दी। यूट्यूब से कार चलाना कौन सीखता है? आपने सीखनी थी मुझसे, कहती मैं सिखाता। वो गुस्से से बोल रहा था कि अलीज़ा नज़रें झुकाकर आंसू बहा रही थी। अब बोल क्यों नहीं रही? वैसे तो बहुत चपड़ चपड़ कैंची की तरह ज़बान चलती है आपकी। सॉरी शाह, वो आंसू के दरमियान बोली थी। आप रो रही हैं, इधर देखें, आप रो रही हैं। वो उसका चेहरा अपने हाथों में भरते मोहब्बत भरे लहजे में बोला था। अच्छा रोए नहीं, कोई बात नहीं, सॉरी, मुझे इतना नहीं डांटना चाहिए था, प्लीज़ चुप हो जाए। बिल अलीज़ा को अपने सीने से लगाता कहता है कि वो चुप हो चुकी थी। चले घर चले, सब वेट कर रहे होंगे हमारा। जी। वो आंसू साफ करती भीड़ से दूर हुई थी कि भीड़ उसकी पेशानी पर लब रखती गाड़ी स्टार्ट करता फार्म हाउस की तरफ ले जाता है। सुबह का वक्त था, अजारों की आवाज़ें हर तरफ गूंज रही थी। लीली लीली रोशनी बहुत हसीन लग रही थी कि शाह हाउस के सब वकील लील को खैराबाद कह चुके थे और नाश्ता भी कर लिया था कि सुहेब जो पहले ही एरोप्लेन की टिकट करवा चुका था, उनका आज वापस इस्लामाबाद जाने का दिल था कि वो सबको अल्लाह हाफिज़ कहते दरवाजे तक आए थे। बेटा कुछ दिल और रुकते ला, मिसेस सलवार ज़ुहैब के सर पर हाथ रखती बोली थी। मामा जी फिर किसी और दिन, अब आप सब आइएगा हमारे घर। ज़ुहैब मुस्कुरा कर कहता है, इंशाल्लाह। और बड़ी अल्लाह हाफिज़, तुझे कॉल करूँगा, सबको टाइम से ले आना, समझा ना? कोई बहस नहीं सुनूंगा, तुझे भी साथ आना है। हाँ हाँ इंशाल्लाह ज़रूर आऊँगा, मीर ज़ुहैब के गले लगते मुस्कुरा कर कहता है और माही के सर पर हाथ रखता और माही अलीज़ा के गले मिलते अपने घर के लिए निकल चुके थे। माही और ज़ुहैब के निकलते मीर हादी शाह भी फार्म हाउस से सबको लिए शाह मैंशन की तरफ निकल गए थे। वक्त का काम होता है, वो गुजर जाता है। कुछ लोगों के लिए वक्त अच्छा होता है और कुछ के लिए बुरा। जब आपका वक्त अच्छा चल रहा हो तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, और जब आपका वक्त बुरा चल रहा हो तब भी हार नहीं माननी चाहिए, बस अल्लाह पर यकीन करना चाहिए। बेशक अल्लाह वक्त बदलने पर कादिर होता है। कितने ही दिन ऐसे गुजर गए थे, सब अपनी अपनी ज़िंदगियों में मसरूफ़ हो चुके थे। मीर हादी शाह का भी काम का कुछ मसला था, जिसकी वजह से वो ज़्यादातर ऑफिस में रहने लगा था। अलीज़ा भी मीर को तंग न करते हुए सारा दिन माही से बातें करने में और घर के काम करने में गुजार देती थी कि आज अलीज़ा ने एक छोटी सी ख्वाहिश अपने शाह जी से की थी। शाह जी, शाह जी, शाह जी बस करें ना, बहुत हुआ, मेरी सुन लें। ओह मेरा बच्चा, बोलो। मीर लैपटॉप से नज़रें हटा कर कहता है, क्या है, कब से मसरूफ़ हैं आप? बस कुछ टाइम और फिर सारा टाइम आपका। आप ऐसे ही कहते हैं लेकिन नहीं देते टाइम, अलीज़ा मुंह बना कर बोली। नहीं नहीं पक्का, मैं टाइम दूंगा अपनी छोटी सी जान को। मेरी बात सुने मेरे हैंडसम जीन, मेरे शाह जी। रूह मन अजीज़ मन, मेरी जान सुने मेरी। है अल्लाह जी, सुनाओ, आपको ही सुन रहा हूँ, देखिए सुन रहा हूँ। देखिएगा गिन गिन कर बदले लूँगी, रहना है ना बिज़ी, जब आप फ्री होंगे फिर मैं बिज़ी होंगी, सारे बदले लूँगी। हाय अल्लाह जी, ऐसा मत करिएगा प्लीज़। नहीं, मैं ऐसा ही करूँगी, देखना आप। और फिर आप बोलेंगे ये वही मेरी अलीज़ा है जो मुझसे बातें करती थी, अब नहीं करती। ओह इतना सीरियस प्लान बनाया है मेरी जान ने, मीर मुस्कुराहट जब्त करते कहता है। जी नहीं, प्लान नहीं, सच है ये, सच। अलीज़ा सामने खड़ी मीर को गुस्से से देखती कहती है, हाँ हाँ हाँ, मैं नाराज़ रहने ही नहीं दूँगा। चले काम करें, काम फुर्सत मिलती रही और आए हैं, नाराज़ नहीं रहने दूँगा। उसकी एक्टिंग करती बोली थी। हाँ हाँ हाँ, मेरा बच्चा, बहुत बड़ी फिल्म हो आप। मीर हंसते हुए कहता है कि वो नाराज़ होकर बेड पर जा बैठी थी। अच्छा मेरी जान, बताए क्या हुआ है? आपसे मैंने आज सुबह क्या कहा था? आपसे मैंने आज सुबह क्या कहा था? क्या कहा था मेरी जान ने? मीर अलीज़ा के पास बेड पर बैठे मोहब्बत भरे लहजे में से पूछता है। मैंने कहा था शाह जी आप मेरे लिए रोज़ लाएंगे और गजरे भी, लेकिन आप नहीं लाए। आपको काम इतना अजीज़ हो गया है कि आप अपने से को भूल गए हैं। वो आंखों में आंसू भर कर बोली, मेरा बच्चा, बस ख्याल नहीं रहा। बात मत करें और पीछे हो जाए मुझसे, और लाइट ऑफ कर दे, मुझे नींद आ रही है। अलीज़ा कहती है अपने मुंह पर कन्फर्टर रोटी है कि मीर के इतना मनाने पर भी वो नहीं मानी थी। मेरी शहज़ादी, मेरी अलीज़ा, क्या हुआ है? मीर रूम में आता उसके पास बैठा मोहब्बत से बोला था, मुझसे बात मत करें आप शाह जी, मैं नाराज़ हूँ आपसे। वो उठकर ड्रेसिंग के सामने जा खड़ी हुई थी। अलीज़ा, क्यों मेरी जान, बताएं ना। मीर सब बर्दाश्त कर सकता था लेकिन अपनी अलीज़ा की नाराज़गी कभी बर्दाश्त नहीं कर सकता था।
میرا بچہ بچائے نا، وہ اس کے گرد حصار کرتا، اس کے بےحد قریب ہوتا بولا تھا۔ اس کے نرم گرم سانسیں اس کی گردن پر پڑ رہی تھی کہ علیزہ کنفیوز ہوئی تھی۔ پیچھے پیچھے ہو جائیں، میرے پاس مت آئیے گا۔ نہیں مانوں گی، بہت زیادہ ناراض ہوں میں آپ سے۔ وہ اس سے خود کو چھڑاتے اسے پاس سے گزرنے لگی تھی، کسی چیز سے ٹکرائی تھی۔ وہ اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی تھی اور بیڈ پر جا گری تھی، اور میر اس کو بچاتے بچاتے خود اس کے اوپر جا گرا تھا۔ اب سین کچھ اس طرح سے تھے، علیزہ میر کے نیچے اور میر اوپر تھا۔ اب بتائیں کہاں بچ کر جائیں گی آپ مجھ سے؟ میر جانے دیں مجھے۔ نہیں جانے دوں گا۔ بتائیں کیا ہوا ہے؟ ابھی بھی وہ اسی پوزیشن میں تھے۔ آپ ناراض کیوں ہیں مجھ سے؟ بتائیں اپنے شاہ جی کو۔ میر اپنا ہاتھ اس کے نرم گالوں پر نرمی سے پھیرتا بولا تھا کہ علیزہ کا آنسو آنکھوں سے بغاوت کرتے رخسار پر جا پھسلا تھا۔ میری جان کیا ہوا ہے؟ بتائیں نا، رو کیوں رہی ہیں؟ وہ اس کے آنسو اپنی انگلی سے صاف کرتا بولا تھا۔ ناراض کیوں ہیں آپ؟ بتائیں۔ نہیں ہوں میں ناراض۔ بتائیں گی تبھی آپ جائیں گی یہاں سے، ورنہ ناممکن ہے آپ کا مجھ سے بچنا۔ جانتی ہے نا مجھے اور میری شدتوں کو؟ وہ اس کے گال پر اپنے دہکتے لب رکھتا بولا تھا۔ آپ مجھے ٹائم نہیں دیتے؟ اچھا، اب سے روز دوں گا۔ وہ اس کی آنکھوں پر لب رکھتا محبت سے بولا تھا۔ اور کوئی شکایت؟ آپ مجھے ڈانٹتے بھی ہیں، علیزہ منہ بنا کر کہا۔ اچھا میرا بچہ، اب نہیں ڈانٹوں گا۔ اس نے اپنے لب اس کے گال پر رکھے تھے۔ تیسری شکایت میری جان کی؟ آپ نے مجھے ناول اور چاکلیٹ گجرے لا کر بھی نہیں دیے۔ اچھا پرامس، آج سے روز ایک نیو ناول اور چاکلیٹ گجرے لا کر دوں گا۔ اس نے اس کی شہرک پر اپنے لب رکھے تھے کہ علیزہ کے پسینے چھوٹنے لگے تھے۔ اس کی شدت، آپ مجھے سے ہر وقت رومانس کرتے رہتے ہیں، سوچ کر بولی تھی کہ میر مسکرایا تھا۔ اور کوئی شکایت؟ سمجھ گئی تھی کہ اب کے نشانہ اس کے ہونٹ کی طرف ہے۔ اس نے اپنے ہونٹ دانتوں میں دبائے تھے۔ اب عشق ہے میر ہادی شاہ کا عشق، وہ جو بچپن میں ہوا تھا، اور بڑھتی عمر کے ساتھ ساتھ آپ میرا جنون بن گئی ہیں مس علیزہ میر ہادی شاہ۔ وہ اتنا کہہ کر اس کے ہونٹوں کو اپنے انگوٹھے کی مدد سے آزاد کراتا۔ آپ کے ان نازک ہونٹوں پر ظلم کرنے کا حق صرف اور صرف میرا ہے، وہ بھی اپنے عشق سے۔ میں آپ کو حق نہیں دوں گا کہ آپ ان پر ظلم کریں۔ وہ اتنا کہہ کر اس کے ہونٹوں کو اپنے لبوں میں قید کرا تھا اور کچھ سیکنڈ بعد چھوڑتا۔ علیزہ گہری گہری سانسیں لے رہی تھی۔ اتنی سی قربت میں آپ کی سانسیں پھولنے لگی ہیں میری جان؟ میر شرارت سے بولا تھا۔ چلیں آفس جائیں، مجھے بھی ماما بلا رہی ہیں۔ وہ اتنا کہہ کر رکی نہیں تھی، لان میں بھاگی تھی جہاں سب بیٹھے تھے، اور میر پیچھے کہکا لگا کر رہ گیا تھا۔ ماما آج کھانے میں کیا بنے گا؟ علیزہ ایاز اور مسز سلمان کے پاس آتی بولی تھی، جو رات کے کھانے کی تیاری کر رہی تھیں۔ آج چاند کہاں سے نکلا ہے؟ مسز ایاز بولی۔ ماما بس کریں، دبئی میں بھی میں خود بناتی تھی، اور آپ جانتی ہیں میں اتنا اچھا کھانا بناتی ہوں، اور ایک بار تو میں نے بریانی بھی بنائی تھی، اور اتنی اچھی بنی تھی کہ بس کیا ہی بتاؤں آپ کو۔ علیزہ اپنی تعریف کرنا شروع ہو چکی تھی۔ ہاں بھئی، ہماری بچی میں تو بہت خوبیاں ہیں۔ جی بالکل بڑی ماما۔ اچھا چلو تم چائے بنا دو، اسی بہانے ہم بھی تمہارے ہاتھ کی چائے پی لیں گے۔ جی بالکل، کیوں نہیں ماما۔ آپ نے تو بس اپنی بچی کو نالائق ہی کہا ہے، تو آپ سمجھتی ہیں وہ سچ مچ نالائق ہو گئی ہے، لیکن ایسا بالکل نہیں ہے، مجھے سب کام آتے ہیں۔ مسز ایاز اور مسز سلمان علیزہ کی چلتی زبان دیکھ بس مسکرا رہی تھیں۔ ہیلو، میر آفس میں بیٹھا۔ اس کے موبائل پر بیل ہوئی تھی۔ اس نے فون کان سے لگاتے کہا تھا، ہاں یار بس بیزی تھا۔ تم سناؤ کیسے ہو؟ میری بہن کیسی ہے؟ زیادہ تنگ تو نہیں کرتی نا تم مجھ سے؟ ہاں میں ہوں زہیب کمینہ، تم تو مجھے بھول ہی گئے ہو جب سے آیا ہوں، نہ کال نہ میسج۔ ہاں نہیں۔ اچھا ہاں سن، ایک کام کے لیے فون کیا ہے۔ ہاں بولو، خیریت ہے سب؟ ہاں خیریت ہے سب، بس تم سب کو آنا ہے اسلام آباد، کل پارٹی رکھی ہے 9 بجے، ٹھیک ہے؟ 9 بجے، اس لیے فون کیا تھا۔ لیکن کس خوشی میں؟ ارے کیا مطلب کس خوشی میں؟ میں تمہیں بتایا تھا نا کہ تم ماموں بننے والے ہو، بس اسی خوشی میں خوشخبری سنانی ہے۔ 5 مہینے ایسے ہی گزر گئے ہیں، اب بتا دے، اور چاچو چاچی ماما پاپا کو بھی پھر یہیں چھوڑ جانا ماہی کی ڈلیوری تک۔ اچھا چلو ٹھیک ہے، کل ملتے ہیں۔ ہاں اوکے، اللہ حافظ کہتے وہ فون بند کر چکا تھا۔ رات کا وقت تھا، سب ڈائننگ پر بیٹھے کھانا کھا رہے تھے۔ پاپا ماما چاچو، وہ کل ماہی کے گھر پارٹی ہے، اس نے ہم سب کو بلایا ہے۔ اچھا تو تم دونوں چلے جاؤ، سلمان صاحب بولے۔ نہیں، آپ سب کا جانا ضروری ہے، پارٹی دراصل
गुड न्यूज़ देने के लिए रखी गई है। अच्छा, कौन सी गुड न्यूज़? वो आप सबको वहीं जाकर पता चलेगा। मैंने सबकी प्लेन की टिकट करवा ली है। हम कल निकल रहे हैं इस्लामाबाद के लिए। चलो ठीक है, सलमान साहब मुस्कुरा कर कहते राज़ी हो चुके थे। तुम मुझे इग्नोर कर रहे हो? मैं आपको इग्नोर कैसे कर सकता हूँ इमामा? सलार दम साधे उसे देखता पूछ रहा था। उसने ये बात अपने जहन में सोची तो सोची भी कैसे। मीर हादिशा बेड क्रॉन से टेक लगाए अलीज़ा जो मीर के सीने पर सर रखे हुए थी उसे पीरे कामी नॉवल सुना रहा था कि अलीज़ा मुस्कुरा रही थी। ये बिल्कुल आपके जैसी है। मीर अलीज़ा के बाल सहलाते कहता है। कौन इमामा? अलीज़ा मीर के सीने से सर उठाती पूछती है। जी बिल्कुल, सलार की इमामा। लेकिन क्यों शाह? क्योंकि सलार इमामा को इग्नोर नहीं कर सकता। वो उसकी वो मोहब्बत है जिसको उसने 9 साल इंतज़ार के बाद पाया है, और वो समझती है कि सलार उसे इग्नोर कर रहा है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। और आप मीर हादी शाह का इश्क है। आप समझती हैं कि मैं आपको टाइम नहीं दे रहा, आपको भूल जाता हूँ। आपको कोई भूल सकता है शहज़ादी? आप मेरी वो खुशी है जिसको मैंने बहुत दुआओं के बाद पाया है। सच्ची? आपने मेरे लिए दुआएं की थी? वो हैरान होती बोली। जी बिल्कुल। चलिए अब सो जाएं, सुबह हमने इस्लामाबाद जाना है। वो उसका सर वापस अपने सीने पर रखकर कहता है, उसके बाल सहलाता है कि वो नींद की वादियों में जा चुकी थी। जा रही है। सॉरी, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं सॉरी करना चाहूँगी। इसके अंदर सीरियसली मुझसे बहुत मिस्टेक्स हुई हैं। रियली बहुत मिस्टेक हुई है। मेरे पास टाइम बिल्कुल नहीं था कि मैं इसकी मिस्टेक ठीक कर सकती। और मैं जब रिकॉर्डिंग करने बैठी तो उस पर भी मुझे बहुत मिस्टेक्स नजर आई है। उसके लिए आई एम रियली सॉरी। और आप सबको ये एपिसोड कैसी लगी कमेंट पे ज़रूर बताइएगा। मैं कोशिश करूँगी कि नेक्स्ट एपिसोड में इस तरह से मिस्टेक्स ना। ओके, अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा। टाटा, बाय बाय।